باریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وفي مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وفي مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کونین کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے، کونین کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے، اسلام کا مفہوم تیرے در کا ادب ہے، طٰہٰ سے آیا ہے تیری سیرت کا قصیدہ، قرآن میں یاسین تیرا نام و نسب ہے، اور والفجر کا مطلب تیرے چہرے کی تلاوت، واللیل تو مولا تیری زلفوں کا لقب ہے۔ حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا،
अंधेरों से निकल कर रोशनी में आ गई दुनिया। सुते चेहरों का जंग उतरा, बुझे चेहरों पे नूर आया। हुजूर आए तो इंसानों को जीने का शऊर आया। उनकी मेराज कि वो लौह कलम तक पहुँचे, उनकी मेराज कि वो लौह कलम तक पहुँचे। मेरी मेराज कि मैं उनके कदम तक पहुँचूं। ए जन्नत तुझ में हुरो कुसूर रहते हैं, मैंने माना ज़रूर रहते हैं, पर मेरे दिल का तवाफ़ कर जन्नत कि मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। मेरे वाजिबुल एहतराम काबिल सद एज़ाज़ ज़ी कदर उलमाए कराम, शुअराए कराम, कुर्रा हज़रात, तलबाए कराम, अमायदीन इलाका, मुअज़्ज़िज़ीन शहर, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, थोड़ी सी आवाज़ खोल। आज 12 अप्रैल सन 2019 को आप हज़रात के तौसा शहर की अज़ीम और क़दीम दीनी दरसगाह जामिया इस्लामिया तौसा शरीफ में बरादर मुकर्रम आलिम बाअमल हर्दिल अज़ीज़ शख्सियत पैकर इखलास व सादगी हज़रत मौलाना अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद जमील अहमद साहब की दावत पर अपने उस्ताद मुकर्रम उस्तादुल उलमा यादगार असलाफ हज़रत मौलाना यासीन साहब नव्वर अल्लाहु मरक़दा के इस यादगार इदारे में हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। दुआ है कि रब्बुल आलमीन मेरी और आपकी इस हाज़री को अपनी दरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। जो ज़िंदा बैठे हैं वो आमीन कह दें, ताकि मुझे पता चले भी कुछ ज़िंदा भी बैठे हैं। एक तो माशाल्लाह ये पीछे का शोर हमें खा रहा है, जनरेटर का शोर हमें खा रहा है। अगर ऊपर से आप भी बिल्कुल मोहर बल्लब होके बैठे रहे तो फिर ना मुझे बोलने का मज़ा आएगा ना आपको सुनने का मज़ा आएगा। इसलिए एक तो मैं इंतज़ामिया हज़रात से कहूँगा कि ये पीछे का शोर शराबा थोड़ा बंद करा दें तो बेहतर होगा, क्योंकि वक़्त इंतहाई मुख्तसर है। बड़ी मुश्किल से चंद मिनट बचते हैं मेरे पास, असर की नमाज हुआ चाहती है। तो मैं नहीं चाहता कि वो चंद मिनट भी आपको जगाने में लग जाएं। मैं आमतौर पर कहा करता हूँ कि आप मेरे मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं कि मैं ज़िंदा दिल आदमी हूँ और ज़िंदा दिल मजमा चाहता हूँ। बाज़ौक़ आदमी हूँ और बाज़ौक़ मजमा चाहता हूँ। इसलिए मेरी तकरीर अगर आप सुनना चाहते हैं तो फिर आपके चेहरों पर कोई थकावट, कोई उकताहट, कोई घबराहट, कोई मुरझाहट नज़र ना आए, बल्कि इतना खिल के और खुल के बैठो कि तुम्हारी जबीनों पर सितारों की जगमगाहट नजर आए। मज़ा तो तब है ना कि दोनों तरफ वो आग बराबर लगी हुई। जैसे आप चाहते हैं ना कि मुकर्रिर ऐसा बयान करे कि बस हमारे जज्बात के समंदर की तह तक उतर जाए, तो फिर मुकर्रिर भी चाहता है कि ऐसे खिले और खुले चेहरे लेकर बैठे कि मेरी भी सफ़र की थकावट उतर जाए। मेरे दोस्तों तवज्जो रहे, बड़ी मुख्तसर और शॉर्टकट सी गुफ्तगू अगर आपकी तवज्जो रही तो मैं आपके की तरह घुटी कर रहे हो गोश गुजार करना चाहता हूँ। और मुझे बरादर मुकर्रम हज़रत मौलाना अल्लामा जमील अहमद साहब ने और आपके स्टेट सेक्रेटरी हज़रत हकीम साहब ने ये हुक्म किया है कि मैं उस पैगंबर का शान सुनाऊं जिसके लिए सारा जहान बना है। जैसा बयान सुनना चाहते हो वैसी सुभान अल्लाह सुना दो, ताकि मैं थोड़ी सी तुम्हारी ये सरासीमगी दूर कर दूं। मुझे खिला खुला माहौल चाहिए ताकि मैं थोड़ी देर में भी आपको नबी की सीरत के समंदर की लंबी सैर करा दूं।
میرے دوستو، میں کہا کرتا ہوں کہ جہاں تک بات ہے اللہ کے پیغمبر کے شان و مقام کی، اللہ کے نبی کی سیرت اور صورت اور عظمت اور رفعت و منقبت کی، تو یہ عنوان تو اتنا بڑا سمندر ہے، اتنا بڑا بحر بے کراں ہے کہ جس کے ایک کنارے سے دوسرے ساحل تک آج تک کوئی مائی کا لال جا ہی نہیں سکا۔ چھ جائے کوئی میرے جیسا طفل مکتب، کوئی میرے جیسا طالب علم جو کم علم، کم عمر، کم فہم، کم گو، کم تجربہ کار، وہ اللہ کے نبی کی سیرت اور مدد، اللہ کے نبی کی عظمت اور رفعت اور منقبت کو کیا بیان کرے، جس کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ اگر اس عنوان پر پوری کائنات کے خطیب، پوری کائنات کے ادیب، پوری کائنات کے باعث، شاعر، مقرر، مبلغ، مفکر، محقق، مصنف، مدقق، بس بھائی ٹھیک کھڑا ہے، مدقق، رائٹر، قلمکار، علماء، اولیاء، اصفیاء، اتقیاء، شعراء، بلغاء، ادباء، فصحاء، اولیاء، حتیٰ کہ ساری کائنات کے انبیاء بھی اگر مل کر میرے پیغمبر کی مدح سرائی کرنا چاہیں تو پھر سب کو آخر میں تھک کے، ٹوٹ کے، ہار کے، جھک کر، ہاتھ باندھ کر، اعتراف شکست کرتے ہوئے کہنا پڑتا ہے کہ آقا تھکی ہے فکر رسا، مدح باقی ہے، قلم ہے آب لپا، مدح باقی ہے، ورق تمام ہوا، مدح باقی ہے، تمام عمر لکھا، مدح باقی ہے۔ اس پیغمبر کا شان اور اس نبی کا مقام میں کہا کرتا ہوں کہ اس نبی کی سیرت نگاری تو میرے بس کا روگ ہی نہیں۔ میری مثال تو بازار مصر کی اس بڑھیا کی ہے کہ جس کے سر پر، یار اس ڈیک کا رخ تھوڑا ادھر کرو، مجمع کی طرف، اس کا رخ ادھر کر دو، تھوڑا سا گھما دو، تھوڑا سا اور بھی، بس۔ میری مثال تو بازار مصر کی اس بڑھیا کی ہے کہ جس کے سر پہ کپاس کی گٹھڑی تھی اور وہ مصر کے بازار میں کھڑی تھی۔ کسی کی نظر پڑی تو پوچھا، اماں خیریت، کیسے آئی ہو، بازار مصر میں کیا لینے آئی ہو؟ تو اس اماں نے کہا، بیٹا سنا ہے آج بازار میں یوسف بک رہا ہے اور میں بھی یوسف کو خریدنا چاہتی ہوں۔ تو اس جوان نے کہا، اماں تیری عقل ماری تو نہیں گئی، تو مرفوع القلم دیوانی تو نہیں ہو گئی، یوسف کو خریدنا چاہتی ہو، کپاس کی گٹھڑی کے بدلے وہ اتنا کم قیمت، وہ اتنا سستا نہیں ہے کہ تجھے کپاس کی گٹھڑی کے بدلے ملے۔ یہاں تو بڑے بڑے سوداگر کھڑے ہیں اور یوسف اتنا کم قیمت نہیں، وہ تو حسن کا پیکر ہے، منبع ہے، ماوا ہے، ملجا ہے، محور ہے، مرکز ہے، سراپا ہے، وہ تو حسینوں کا قائد ہے، رہبر ہے، مقتدا ہے، پیشوا ہے، امام ہے، سید ہے، سردار ہے، سرتاج ہے، وہ اتنا کم قیمت نہیں کہ تجھے کپاس کی گٹھڑی کے بدلے ملے۔ جا اپنا وقت خراب نہ کر، جا کے گھر کا کام کاج کر، یوسف کو لینا تیرے بس کا روگ نہیں ہے، یوسف کو یور لے جائے گا تو ہاتھ ملتی رہ جائے گی، جا کے گھر کا کام کاج کر۔ تو اس اماں نے رو کر کہا، اپنے آنکھوں میں آنسوں کی لڑی پرو کر کہا، بیٹا پتہ تو مجھے بھی ہے کہ یوسف کو خریدنا میرے بس کا روگ نہیں ہے، لیکن شام تک قطار میں اس لیے کھڑی رہوں گی کہ یوسف ملے نہ ملے، قیامت کے دن اس کے چاہنے والوں میں میرا نام تو آ جائے گا۔ بات میری بھی وہی ہے کہ میں اللہ کے پیغمبر کی سیرت و صورت و عزت و عظمت و رفعت و منقبت، اللہ کے پیغمبر کا تقدس، ناموس، رسالت، شریعت، صداقت، عدالت، دیانت، جرت، شجاعت، سخاوت، منقبت، عفت، عظمت، رحمت، جلال، جمال، کمال، اطوار، عادات، اقوال، افعال، اعمال، انوارات و تجلیات کے خد و خال میں بیان تو نہیں کر سکتا، لیکن میرے ان ٹوٹے پھوٹے جملوں سے میرا نام بھی پیغمبر کے مدح سراؤں کی لسٹ میں تو آ جائے گا۔ وگرنہ
उस नबी की सीरत नगारी के क्या कहने, उस नबी की अजमत और रफत और मनकबत के क्या कहने। तो सवालों, मेरे जुमलों पे तवज्जो करना, ये सिर्फ लफाजी नहीं होगी, ये सिर्फ नसर नहीं होगी, ये सिर्फ काफिया रदीफ नहीं होगी, ये सिर्फ मुतरादिफात नहीं होंगे, ये सिर्फ तखय्युल की शायरी या खिताबत की साहरी नहीं होगी। अगर अहले दिल, अहले इल्म, अहले ज़ौक़, अहले नजर, अहले फिक्र, अहले उमर मेरे जुमलों पे तवज्जो करेंगे तो मेरे एक एक जुमले में तुम्हें पैगंबर की किसी न किसी हदीस का मफहूम मिलेगा। मेरी बात पे तवज्जो रखना कि जब मैं अल्लाह के नबी की सीरत के समंदर की लहरों पे तैरता हूँ, मैं सोचों के समंदर में डूब जाता हूँ। मैं जब अल्लाह के नबी की सीरत के समंदर के फूलों के गुलदस्ते के फूलों की पत्तियों की महकों को सूंघता हूँ, मैं तो मुहम्बर और मुअत्तर हो जाता हूँ। मैं जब अल्लाह के नबी की सीरत के आसमान के सितारों की चमक और दमक को देखता हूँ, मैं तो खीरा खीरा हो जाता हूँ। मैं तो जब अल्लाह के नबी की सीरत के समंदर पे तैरना शुरू करता हूँ, मैं तो सोचों के समंदर में मुस्तगरक हो जाता हूँ और मैं सोचने पे मजबूर होता हूँ कि मैं इस नबी की सीरत की इब्तिदा कहाँ से करूँ, सूरत की इब्तिदा कहाँ से करूँ, अज़मत और रफ़त और मनकबत की इब्तिदा कहाँ से करूँ। क्यों? मैंने तो तारीखों सियर में देखा है, मैंने तो इल्म रिवायात को पढ़ा है, मैंने तो तारीख के वर्क गर्दानी करके देखा है, मैंने तो पैगंबर का फरमान सुना है कि कुंतो नबिय्यन व आदम बैनल माए व तीन। हुजूर फरमाते हैं, लोगों मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अभी पानी और मट्टी में था। तो फिर तौसा वालों मुझे बताओ, मैं उस नबी की सीरत की इब्तिदा कहां से करूं जो पानी से पहले है, मट्टी से पहले है, जमीनो जमा से पहले है, मकीनो मकान से पहले है, हूरो गिलमा से पहले है, हर कहकशां से पहले है, सारे जहां से पहले है। मैं उस नबी की खसियों वाला नारा न लगाया करो। मैं उस नबी की सीरत नगारी की इब्तिदा कहां से करूं कि जिस पैगंबर का शान मुझे कायनात अर्ज़ व समा से पहले नजर आता है। मुझे उसकी सीरत की इब्तिदा करने के लिए आलम दुनिया को छोड़कर आलम अरवा में जाना पड़ता है, और मैं आलम अरवा में जाकर अगर नजर गायर से देखता हूं तो आलम अरवा में भी वइज़ा ख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीन में मुझे उस नबी की अज़मत के डंके बजते नजर आते हैं। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं आलम अरवा से निकलकर आलम दुनिया में आऊं तो आलम दुनिया के हर दरो दीवार पर, हर सहरा बाजार पर, हर मिंबर और मेहराब पर, हर किताब के वरक पर, हर कलम की नोक पर, हर जबान की चोट पर, हर परिंदे की उड़ान पर, हर पत्थर की चट्टान पर, हर मछली की जबान पर मुझे उस नबी के दरूदो सलाम के तराने नजर आते हैं। मैं उस पैगंबर की सीरत के लिए अगर दुनिया में आकर मैं तौरात खोलूं उसी पैगंबर का नाम नजर आता है, मैं इंजील के औराक खोलूं उसी पैगंबर का शान नजर आता है, मैं ज़बूर के सफ़ात खोलूं उसी पैगंबर का एहतराम नजर आता है, मैं कुरान की आयात खोलूं उसी पैगंबर का अखलाक नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं बैतुल्लाह में जाऊं तो उसकी अजमत के डंके नजर आते हैं, मैं बैतुल मुकद्दस में जाऊं तो उसकी अजमत बरसती नजर आती है, मैं मस्जिद नबवी में जाऊं तो उसके रोजे पर रब की रहमत की बारिशें बरसती नजर आती हैं। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दुनिया में आकर, मेरे जुमलों पर तवज्जो करना, मैं दुनिया में आकर अगर कलमा पढ़ूं तो कलमे में नाम उसी का नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं कलमे के बाद अगर आजान कहूं तो आजान में भी नाम उसी का नजर आता है। मैं आजान के बाद अगर तकबीर कहूं तो तकबीर में भी नाम उसी का नजर आता है। मैं तकबीर के बाद अगर नमाज पढ़ूं तो नमाज में भी तशहुद में सलाम उसी का नजर आता है। मैं तशहुद के बाद अगर सलाम के बाद कोई दुआ मांगू तो दुआओं में वसीला उसी का नजर आता है। मैं दुआओं के बाद कोई इबादत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई इताअत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई रियाजत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कुरान की तिलावत करूं तो जिक्र उसका है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं पूरी दुनिया को छोड़कर अगर मर जाऊं तो मेरे मरने के बाद मेरे नमाज जनाजा में उसी पैगंबर का दरूद पाक नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं जनाजे के बाद अगर कब्र में उतर जाऊं तो कब्र के सवालों जवाब में उसी पैगंबर का नाम नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं कब्र से उठकर आलम माशर में जाऊं तो आलम माशर में भी मुझे उसके लिवाउल हम्द का परचम लहराता नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं अगर कब्र हौज़ कौसर पे जाऊं
जाऊं तो उस नबी का जाम मुझे छलकता नजर आता है, मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं पुल सरात पे चढ़ूं तो उस नबी की शफाअत मुझे वहां पे बरसती नजर आती है, मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दरे जन्नत पे जाऊं तो जन्नत के माथे पर उस पैगंबर का नाम मुझे चमकता नजर आता है, मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं जन्नत के अंदर चला जाऊं, मैं जन्नत के दरों दीवारों पे देखूं, मैं जन्नत की नहरों की लहरों पे देखूं, मैं जन्नत के दरख्तों के पत्तों पे देखूं, मैं जन्नत के फूलों की पत्तियों पे देखूं, मैं जन्नत के हीरे और मोतियों पे देखूं, मैं जन्नत के महल्लात की चोटियों पे देखूं, मैं जन्नत के हूरों की जबीनों पे देखूं, मैं जन्नत के गिलमानों के सीनों पे देखूं, मैं अर्शे मुअल्ला के पाए पे देखूं, मैं लोहो कलम की पेशानी पे देखूं, मैं अर्शो कुर्सी की जबीन पे देखूं, मैं अर्शे मुअल्ला के पाए पे देखूं, तो सवालों ताकत सरा से लेकर अर्शे मुअल्ला तक मैं जहां जहां भी नजर दौड़ाता हूं, मुझे एक तरफ जिक्र खुदा नजर आता है तो एक तरफ जिक्र मुस्तफा नजर आता है। नारे तकबीर, शाने रिसालत, नारे तकबीर, मौलाना शाह अब्बासी साहब, नारे तकबीर। मेरे नारे नहीं, अल्लाह रसूल और सहाबा के नारे। काश तुम्हारा स्पीकर सेट होता, इसने मेरी 10 तकरीरों का जोर लगवा दिया, 10 तकरीरों का, लेकिन मेरे यार का जलसा है, मैं ना भी नहीं कर सकता, नहीं तो मैं तो तकरीर छोड़ देता हूँ जहाँ पे इतना सस्ता स्पीकर हो। तवज्जो मेरी तरफ, उस डेक का रुख भी उधर करो, मेरे कान ना फाड़ो, उधर आवाम को सुनाओ। ये डबल रिपीट आवाज कर रहा है, वो आवाज हिंदे चंदी है, वला उठो निकल दी है। यार फेरो चावा कुछ सियाना खड़ा हो इन तो फेरो चा थोड़ा, बस मशीना घेन गिंदन चलावा डा आज तक नहीं आया, हर जलसे में को समझावना पौंदे। हुण देखो आवाज ठीक है या कहना, पहले मेरे कान नाल टकरांदी भी सारी ते मेरे को खादी वेंदी है। तवज्जो है, जिन किया कह दो सुभान अल्लाह। नहीं नहीं, मुजावरों वाली नहीं, मुजाहिदों वाली सुभान अल्लाह। अभी तुमने मेरे भाई सईद अशर को सुना है, तुम में तो जज्बा बेदार होना चाहिए ना, पुराना जज्बा, इसलिए एक दफा गूंज के कह दो सुभान अल्लाह, शुहदा के नाम पे कह दो सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों तवज्जो रहे, मैं बड़ी मुख्तसर बात करता हूँ और शॉर्टकट करते हुए अपनी गुफ्तगू को किनारे लगाना चाहता हूँ कि उस पैगंबर का शान, उस नबी का मकाम और उस पैगंबर की सीरत व सूरत, अजमत व रफत व मनकबत और उस पैगंबर की शान व मकाम की झलक मेरे जैसा तिफले मकतब क्या बयान करे, मेरे जैसा तिफले मकतब उस नबी की सीरत नगारी पे क्या बोले, जिसके लिए मैं कहा करता हूँ, पूरी तवज्जो रहे, जिसके लिए मैं कहा करता हूँ कि कुछ लोग बेचारे अहमक अर्जल अड़ियल अखबस अश्तन इल्म व अमल से तही दस्तो तही दामन, कोरे ढोरे भोरे, हाँ, जिनके पास न इल्म न अमल न फेम न फरासत न सूझबूझ न अकल न जोद न तकवा, कुछ भी नहीं, लकड़ अजम पत्थर अजम नाली हजम गट्टर अजम कौम का सब कुछ खा के वो कहेंगे कि जनाब ये तो देवबंदी है, ये तो वहाबी है, ये तो नबी के गुस्ताख हैं, ये तो नबी को अपने जैसा कहते हैं, ये तो नबी को अपना भाई समझते हैं, ये तो नबी को अपने बराबर समझते हैं। तो मैं उन लोगों के लिए कहता हूं कि जो कहते हैं कि जनाब उलमाए देवबंद तो अपने जैसा, नबी को अपने जैसा कहते हैं, मैं उसके जवाब में कहा करता हूं, कौन बेवकूफ है, खोल भाई को खोल, खुदा दा नामन खोल, कौन बेवकूफ है, कौन पागल है, कौन अहमक है जो नबी को अपने जैसा कहे। नबी और तेरे मेरे जैसा ये हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल, नामुमकिन, ई ख्यालस्तो महालस्तो जनून, वो नबी तेरे और मेरे जैसा, सारे बोलो तेरे और मेरे जैसा, हाथ हिला के बोलो तेरे और मेरे जैसा नहीं। क्यों? आज मैं एक जिम्मेदार स्टेज पे खड़ा हूं, ये जामिया इस्लामिया सिर्फ आपके तोसा का मारूफ इदारा नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का मारूफ इदारा है, और पूरे पाकिस्तान में मेरे उस उस्ताद मुकर्रम जिनसे मैंने खुद पढ़ा, हजरत मौलाना यासीन साहब नफरल्लाह मरकदा, जो मेरे भी उस्ताद हैं, उनका फैज आज सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैला हुआ नजर आता है। और ये इदारा, उनके जवां साल बेटे, उनके जवां साल बेटे मौलाना डॉक्टर जमील साहब, जो मेरे बहुत अच्छे दोस्त और साथी भी हैं, और आपके इस तौसा शहर में बड़ी जांफशानी के साथ इतना बड़ा इदारा, इतना बड़ा निजाम, इतना बड़ा सेटअप, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारी बच्चियां, उनको वो तालीम के जेवर से आरास्ता करके तुम्हें वापस पहुंचाते हैं, बाअमल बाहया बनाकर तुम्हें वापस लौटाते हैं। मैं उनकी इस मेहनत पर, काविश पर उन्हें खराजे तहसीन का सलाम करता हूं, और तुम्हें भी कहता हूं, उस मर्द
मुजाहिद के साथ दिल खोल के तामुन किया करो। ये न हो कि सिर्फ चंदा देने के लिए मैले कपड़े वाला मौलवी ढूंढते रहते हो। सफेद पोशों को भी देकर देखा करो। जितना काम सफेद पोश तबका करता है इतना काम वो तबका तुम्हें नहीं दिखाएगा। इसलिए तसन्नो, रियाकारी, बनावट, सजावट, हद से ज्यादा सादगी को न देखा करो। काम को देखकर उसको खराज तहसीन पेश किया करो। बात ठीक है या गलत है? तायीद करते हो मेरी बात की? अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ है अल्लाह इस इदारे को सुबह क़यामत तक शादो आबाद रखे। सारे आमीन कह दो। और अल्लाह इसको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। मेरे दोस्तों तवज्जो करना, मैं अर्ज कर रहा था, आखिरी बात आपके सामने गोश गुजार करके बात को खत्म करने चला हूं कि लोग कहते हैं जनाब ये तो देवबंदी हैं, ये तो वहाबी हैं, ये तो नबी के गुस्ताख हैं, ये तो नबी को अपना भाई समझते हैं, ये तो नबी को अपने बराबर समझते हैं। मैं सिर्फ पूरे मुल्क में नहीं, मैं पूरी दुनिया में जाकर अल्लाह ने मुझे पूरी दुनिया की सैर कराई। पूरा यूरोप, पूरा अरब, पूरा अजम, पूरा अफ्रीका, पूरा कनाडा, पूरा बर्रे आजम, बर्रे सगीर, पूरा गल्फ, मशरक वस्ता, पूरा बर्रे एशिया और मैं यूरोप, पूरी दुनिया में 60 से ज्यादा मुल्कों में होकर आया हूं और ये चैलेंज करके आया हूं कि कौन कहता है कि देवबंदी नबी को अपने बराबर कहते हैं। आ बड़े से बड़ा उनका मौलवी बुला, मेरे साथ खड़ा कर, उसे कहे वो भी नबी की सीरत बताए, मैं भी नबी की सीरत बताऊं, वो भी नबी की सूरत बताए, मैं भी नबी की सूरत बताऊं, वो भी नबी की इज्जत और अज़मत और रफ़त और मनकबत बताए, मैं भी बताऊं। फैसला अवाम करेगी चोरी वाला कौन है, खून देने वाला नबी का आशिक कौन है। मैं कहा करता हूँ, पूरी तवज्जो रहे, मैं आमतौर पे कहा करता हूँ मुझे मेरे नाम के नारे नहीं चाहिए। मुझे अल्लाह रसूल, सहाबा अहले बैत, खत्म नबुव्वत और उलमाए हक, उलमाए देवबंद के नारे चाहिए। इसलिए कि मुझे अल्लाह ने नारों का मोहताज ही नहीं रखा। मेरा तो नाम ही अल्लाह ने यहया रखवाया था। और मौलाना से पूछना, यहया का माना ही होता है जिंदाबाद। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई नारों की जरूरत नहीं। यही तो वजह है बड़े बड़े लोगों ने, शटट्टों ने, टाउटों ने, चोरी वाले मजनूओं ने बड़ा जोर लगाया मुझे मुर्दाबाद कहलवाने के लिए, लेकिन उन्हें मुंह की खानी पड़ी। अल्लाह का करम है कि अभी तक माहौल गर्म है। ठर्राना ले आंखों चा सुभान अल्लाह। तवज्जो रहे, क्यों कि मैं सच्चा नबी का भी आशिक हूं, सहाबा का भी आशिक हूं। न नबी के नाम पे खाता हूं, न सहाबा के नाम पे खाता हूं। मैं तो पैदा हुआ मार खाना शुरू की मैंने, और जितनी कुर्बानियां मैंने दी सबको पता है। इसलिए कहता हूं मुझे अपने जिंदाबाद के नारे बिल्कुल नहीं चाहिए। वो कोई और हैं जिनको अपने आप को जिंदाबाद कहलवाने का शौक है। मुझे अल्लाह रसूल, सहाबा और अहले बैत जिंदाबाद कहो, उलमाए हक जिंदाबाद कहो, मेरा कलेजा ठंडा हो जाएगा। कह दो, गूंज के कह दो सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, मैं अर्ज कर रहा था कि कुछ लोग बेचारे कहते हैं कि जनाब ये देवबंदी ये नबी को अपने जैसा कहते हैं, और मैं पूरी रूए जमीन पर ये सबक बार बार सुना रहा हूं, दोहरा रहा हूं कि कौन पागल है जो नबी को अपने जैसा कहे। नबी तेरे और मेरे जैसा हो ही नहीं सकता। क्यों कि तू बशर वो सैयदुल बशर, तू बशर वो अहसनुल बशर, तू बशर वो अकरमुल बशर, तू बशर वो अतियबुल बशर, तू बशर वो अनवरुल बशर, तू बशर वो अजमलुल बशर, तू गुनाहगार वो अंबिया का ताजदार, तू कल अनाम वो खैरुल अनाम, तू गुमनाम वो शाहिला मकान, तू आम इंसान वो शाहिदो जहान। वो तेरे और मेरे जैसा, सारे बोलो तेरे और मेरे जैसा नहीं। क्यों? तू और मैं पैदा हूं तो घर में बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो तो घर में खुशबू आए। तू और मैं पैदा हूं तो अम्मा को दर्द ज़े पड़े, मेरा नबी पैदा हो जनाबे आमना को दर्द ज़े ना पड़े। तू और मैं पैदा हूं, तवज्जो मेरी तरफ, तू और मैं पैदा हूं, तू और मैं पैदा हूं तो जनाबे माँ को दर्द ज़े पड़े, मेरा नबी पैदा हो जनाबे आमना को दर्द ज़े ना पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो दाई की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो तो दाई की जरूरत ना पड़े। तू और मैं पैदा हूं, तू और मैं पैदा हूं, तू और मैं पैदा
ہوں تو نام ماں باپ رکھے، میرا نبی پیدا ہو تو نام بھی عرش کا خدا رکھے۔ اے تو اور میں پیدا ہوں تو غسل کی ضرورت پڑے، میرا نبی پیدا ہو تو غسل کی ضرورت نہ پڑے۔ تو اور میں پیدا ہوں تو ختنے کی ضرورت پڑے، میرا نبی پیدا ہو تو ختنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اے تو اور میں پیدا ہوں تو نام ماں باپ رکھے، میرا نبی پیدا ہو تو نام بھی عرش کا خدا رکھے۔ اے تو اور میں پیدا ہوں تو گھر میں شور شرابہ ہو، میرا نبی پیدا ہو کائنات میں سناٹا ہو۔ تو اور میں پیدا ہوں تو گھر میں پٹاخے بجے، میرا نبی پیدا ہو تو کیسر و کسرا کے کنگرے گرے۔ اور تو اور میں چلے تو گرد و غبار اٹھے، میرا نبی چلے تو ہدایت کے چشمے پھوٹے۔ تو اور میں چلے تو پسینے سے بدبو آئے، میرا نبی چلے تو پسینے سے خوشبو آئے۔ اور تو اور میں چلے تو صرف آگے دیکھے، میرا نبی چلے آگے اور پیچھے دیکھے۔ تو اور میں چلے تو پسینے سے بدبو آئے، میرا نبی چلے تو پسینے سے خوشبو آئے۔ تو اور میں چلے تیرا میرا سایہ ہو، میرا نبی چلے میرے نبی کا سایہ نہ ہو، تاکہ کسی کا پاؤں میرے نبی کے سائے پہ نہ آ جائے۔ نعرہ تکبیر، شان رسالت، شان اہل بیت، تاج و تاج ختم نبوت، علماء حق، علماء دیوبند، نعرہ تکبیر۔ تو اور میں چلے تیرا میرا سایہ ہو، میرا نبی چلے میرے نبی کا سایہ نہ ہو، تاکہ کسی کا پاؤں میرے نبی کے سائے پہ نہ آ جائے۔ اور تو اور میں بولے تو منہ سے تھوک نکلے، میرا نبی بولے تو منہ سے نور نکلے۔ تو اور میں بولے تو وہ عام بات بنے، میرا نبی بولے تو وہ بھی حدیث بنے۔ تو اور میں کچھ کرے تو وہ عام کام بنے، میرا نبی کچھ کرے وہ سنت و شریعت بنے۔ اور تو اور میں سوئے تو وضو ٹوٹ جائے، میرا نبی سوئے تو وضو کبھی نہ ٹوٹے۔ اور تو اور میں اگر سوئے تو خواب جھوٹے آئے، میرا نبی سوئے تو خواب بھی اللہ کی وحی بن جائے۔ اور تو اور میں اگر کسی کی روٹی کو ہاتھ لگائے لوگ کہیں جراثیم ہو گئے، میرے نبی کا ہاتھ مبارک اگر دو آدمیوں کی روٹی کو لگے 150 صحابہ کھائیں مگر روٹی پھر بھی بچ جائے۔ اور تو اور میں اگر کسی کی روٹی تندور میں لگائیں روٹی فوراً پک جائے، میرے نبی کا ہاتھ مبارک طیبہ کائنات، طاہرہ کائنات، عفیفہ کائنات سیدہ عائشہ صدیقہ کی ایک روٹی کو لگے ساری روٹیاں پک جائیں مگر اس روٹی سے تندور میں بھی پانی کے قطرے ٹپکتے رہے۔ اور تو اور میں کسی کے پانی میں ہاتھ ڈالیں لوگ کہیں گندا ہو گیا، میرے نبی کا ہاتھ مبارک اگر پانی کے پیالے میں جائے انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہو جائیں۔ تو اور میں اگر کسی کے پانی میں تھوکیں لوگ کہیں پانی گندا ہو گیا، میرے نبی کا لعاب دہن اگر کڑوے کنویں میں جائے تو کڑوا کنواں میٹھا ہو گیا۔ اور تو اور میں اگر کسی کے دودھ کو منہ لگائیں لوگ کہیں جھوٹا ہو گیا، میرے نبی کا منہ مبارک دودھ کے پیالے کو لگے 70 صحابہ پیے مگر دودھ پھر بھی بچ گیا۔ اور تو اور میں اگر کسی کو انگلی کا اشارہ کریں لوگ کہتے ہیں خبردار انگلی کھڑی کی تو ہاتھ کاٹ دوں گا، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے چاند ٹکڑے ہو کر کھلونا بن جائے، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے سورج واپس آ کے نماز کا وقت دوہرائے، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے درختوں کے پتوں سے نبی کے کلمے کی آواز آنے لگ جائے، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے زمین کے درخت زمین چیر کر نبی کے قدموں کے بوسے لینے آئے، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے ابو جہل کی مٹھی میں بند پتھر بھی محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنا شروع کر دے۔ لہذا تو سوالو ملا کو جا کر بتانا کہ کون بدتمیز، کون جاہل، کون احمق ہے جو نبی کو اپنے جیسا کہے؟ نہیں بلکہ عقیدہ ہے ساری کائنات ایک طرف، محمد کی ذات ایک طرف۔ نعرہ تکبیر، تاج و تاج ختم نبوت، شان صحابہ، علماء حق، علماء دیوبند، نعرہ تکبیر۔ میرے دوستو، میں تمہارے اس گنگے اندھے ٹنڈے منڈے سپیکر میں آخری بات کر رہا ہوں، آخری بات۔ اللہ واسطے ہاتھ بات تے آدھا کھڑا ولا نہ سڑے، جے کئی مقرر نال ہوئے نا دشمنی اندھا گلہ تباہ کرنا ہوئے تو وہی کو سڑے۔ تے ڈاکٹر جمیل صاحب کو آکسا ہی دفعہ پیسے نہ دیوائے، ہی دفعہ پیسے نہ دیوائے، با پتہ نہیں وال تیری مشین ڈیڈ دے جے تیرا والیم فول کھلیا پہ تا یہ حالے میں سویر دا تے کو اکھی دے دا کھڑا توجہ رہے بات رہے لگے کھڑن ڈھیرن نشائی ٹائم لگ دی توجہ ہے جن کیا کہہ دو سبحان اللہ نہ توڑے سپیکر خراب ہیں گونج پہ کہو سبحان اللہ ہاتھ لہرا کر کہو سبحان اللہ زندہ ہو کر کہو سبحان اللہ۔ میرے دوستو توجہ رہے بالکل آخری جملے دینے چلا ہوں۔ سیرت کا عنوان
تو بہت بڑا عنوان ہے, بہت بڑا موضوع سخن ہے, لیکن میں چاہتا ہوں 2-4 منٹ میں ان مدارس کے بارے میں بھی آپ کو کچھ روشناس کراتا جاؤں کہ یہ دینی مدارس جو اس دور میں, اس گھٹا ٹوپ اندھیروں کے دور میں انہوں نے جو قرآن و حدیث کے یہ دیے جلائے ہوئے ہیں, یہ ان کی قربانی معمولی قربانی نہیں ہے. تمہیں پتا ہے کہ اس دور میں دینی مدارس اور دینی مدارس کے علماء محترم اساتذہ کو کتنا خوف زدہ کیا جاتا ہے, کتنا پریشرائز کیا جاتا ہے, کتنا دھمکیوں سے مرعوب کیا جاتا ہے. اس کے باوجود بھی یہ بوریا نشین علماء نہ مسجد کو چھوڑنے پہ تیار ہے, نہ مدرسے کو چھوڑنے پہ تیار ہے, نہ قرآن کو چھوڑنے پہ تیار ہے, نہ حدیث کو چھوڑنے پہ تیار ہے. صبح قیامت تک جب تک دم میں دم ہے انشاءاللہ قرآن سے بھی دوستی نبھائیں گے, مدارس سے بھی دوستی نبھائیں گے. سارے کو انشاءاللہ رسالت, دینی مدارس, علماء حق, نعرہ تکبیر نبھاؤ گے. ان علماء اور مدارس سے محبت کا رشتہ نبھاؤ گے. اور میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آج اگر کچھ لوگ مدارس پر قدغنے لگانے کی تگ و دو میں ہیں تو میں قائد جمعیت, مفکر اسلام, بطل حریت, امام اسلامی انقلاب مولانا فضل الرحمان کی قیادت پر ناز کرتے ہوئے کہوں گا کہ وہ ابن مفتی, وہ علماء دیوبند کا روحانی جانشین, وہ مفتی محمود کا اصلی بیٹا اور اصلی جانشین جب تک زندہ ہے رب محمد کی قسم نہ ختم نبوت پہ آنچ آنے دیں گے, نہ دینی مدرسے پہ آنچ آنے دیں گے. نعرہ تکبیر, قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان, علماء حق, نعرہ تکبیر. آپ نے دیکھا پورے پاکستان میں کوئی سیاسی لیڈر میدان میں تمہیں نظر نہیں آئے گا. اگر کوئی سیسا پلائی دیوار کی طرح ڈٹ کے میدان میں کھڑا ہے تو وہ میرا اور آپ کا قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان ہے. میں ان کی عظمت کو سلام کرتا ہوں کہ جس نے کئی سال پہلے یہودیت کے ایجنڈے پر عقابی نظر دوڑا کے دوربین دور اندیشی سے دیکھا اور خطرہ محسوس کیا تو وہ مرد قلندر ملین مارچ کا نعرہ لے کر پاکستان میں نکل پڑا. اور ایسا نکلا کہ کراچی سے لے کر خیبر تک, کوئٹہ سے لے کر مظفر گڑھ تک, گلگت کشمیر بلتستان تک وہ مرد قلندر گیا اور اس نے ہر شہر میں ملین مارچ کر کے 10 لاکھ سے زیادہ کا مجمع اکٹھا کر کے یوٹرن خان اور ان کے گماشتوں کو بتا دیا کہ مسٹر عوام اس وقت بھی اگر کسی کی آواز پر لبیک کہتی ہے تو وہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان ہے. نعرہ تکبیر, قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان, علماء حق, نعرہ تکبیر. اور یہ دینی مدارس جن کو کل کا انگریز وائسرائے برطانیہ نہیں مٹا سکا, یہ اس کے پیروکار کیسے مٹائیں گے؟ جاؤ جا کے لندن کی میوزیم میں, لندن کی مین لائبریری میں جا کر میرے اکابر علماء دیوبند کی ہسٹری پڑھو. میں خود اپنی آنکھوں سے وہاں اس لائبریری میں گیا, میں نے اس ہسٹری کا مطالعہ کیا. انگریز چیخ کر, چلا کر آج بھی لکھ رہا ہے کہ یہ جو دیوبندی مولوی ہے نا, یہ دیکھنے میں تو بڑے سادہ اور بوریا نشین ہیں لیکن حقیقت میں یہ پہاڑوں سے بھی زیادہ مضبوط ہے. یہ تمہارے گریڈ پاپا انگریز وائسرائے برطانیہ نے لکھا, یہ مسٹر ولیم لکھ کر گیا کہ دیوبند سے مت ٹکرانا. علماء دیوبند جان کی بازی لگا دیتے ہیں لیکن اسلام کا پرچم کو سرنگوں نہیں ہونے دیتے. اس لیے آج میں اپنے بھائی حضرت مولانا ڈاکٹر محمد جمیل صاحب کو خراج تحسین اور خراج عقیدت کا سلام پیش کرتا ہوں کہ مولانا آپ نے اس گھٹا ٹوپ اندھیروں اور ظلمتوں کے دور میں یہ جو چراغ جلایا ہوا ہے
اللہ آپ کی غیب سے مدد اور نصرت کرے. اللہ آپ کے اس ادارے کو صبح قیامت تک چمکتا اور دمکتا رکھے. اللہ آپ کی غیب سے مدد اور نصرت کرے. آخر میں وہی کہتا ہوں کہ وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے. اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ مقصد وقت کی خاطر جناب قاری محمد منور صاحب جنہوں کے مجمع دے اندر رو ٹکٹا لیتے ہیں ایک مستورات واسطے عمرہ دے ایک مرتے واسطے، اور میں امید رکھنا انشاءاللہ آنے والے پروگرام دے انشاءاللہ تہائی اچھا مزید اور باریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے.